बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि ईरान के खिलाफ पहले अमेरिका और इसराइल, लेकिन अब नाज़रीन नाटो इत्तेहाद भी ईरान के खिलाफ मैदान जंग में कूद पड़ा है। तुर्की के ऊपर हमला हो गया नाज़रीन। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ भारत ने एक बहुत बड़ा, यूं समझ लीजिए कि कमर में खंजर घोंपा है ईरान की। और क्या कुछ किया गया, इंतहाई शर्मनाक चीज़ें सामने आ गई। किस तरह से मुखबरी करके इन्होंने जो अपने पानियों के अंदर, यानी आप यूं कह लीजिए कि ये किसी मुल्क के लिए डूब मरने का मुकाम होता है कि कोई मेहमान जहाज उनकी हुदूद के अंदर मार गिराया जाए, और ईरान के साथ यही कुछ किया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन एक और बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं, और वो ये है कि अमेरिका को ईरान के खिलाफ हमला बड़ा महंगा पड़ गया और सिर्फ 5 दिन की लड़ाई में $1.5 ट्रिलियन का नुकसान उठाना पड़ा है। इसकी तमाम तर डिटेल्स, जबकि नाज़रीन अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के जो जंगी इख्तियारात हैं उनको कम करने के लिए अमरीकी पार्लियामेंट के अंदर बिल जो है वो पेश किया जा रहा है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आप आज के इस व्लॉग में जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त हालात जो है वो मशरिक़ वस्ता के बहुत तेज़ी के साथ ख़राब हो रहे हैं। अमेरिका और इसराइल जो है वो इस वक्त यूँ लगता है कि चाह ये रहे हैं कि जो अहम तरीन ममालिक हैं उन्हें मैदान जंग में लाया जाए और उनको फंसाया जाए। जिस तरह से जो कुर्द दहशतगर्द हैं उनको कहा गया जी कि वो ईरान के खिलाफ जो है ज़मीनी कार्रवाई का आगाज़ करें। जबकि दूसरी तरफ आपको पता है कि जो सऊदी अरब और कतर के अंदर मोसाद के एजेंट पकड़े गए और उनका मिशन क्या था, जो बताया गया कि जी यहाँ पे धमाके करने हैं, तबाही करनी सिविलियन बिल्डिंग्स की, और इल्ज़ाम लगाना है कि ईरान ने हमला किया है, यानी ये ममालिक जो है ईरान के ऊपर अटैक करें। अब नाज़रीन खबर ये आ रही है कि ईरान ने तुर्की के ऊपर हमला किया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि चूंकि तुर्की की जो एयर स्पेस है वो ईरान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं हो रही है, और ईरान ने कहा है कि जिन ममालिक की जो एयर स्पेस है हमारे खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी, जिन की जो सरजमीन है वो इस्तेमाल नहीं होगी, तो हम उनके खिलाफ अटैक नहीं करेंगे, लेकिन अगर हुई तो फिर हम उन तमाम ममालिक को जहाँ पे अमरीकी एसेट्स हैं उनको निशाना बनाएंगे। अब नाज़रीन खबर आ रही है कि नाटो ने दावा किया है कि कुछ बैलिस्टिक मिसाइल जो हैं वो फायर किए गए हैं ईरान की जानिब से, और ये जो हैं वो इराक और उसके बाद शाम से गुजरते हुए तुर्की की जानिब बढ़ रहे थे कि उसको नाटो का जो एयर डिफेंस सिस्टम है उसने तबाह कर दिया है। जिसके बाद नाज़रीन नाटो ने ईरान के खिलाफ कार्रवाई करने का अंदिया दे दिया है, और नाज़रीन राबता जो है वो कुछ गैर मामूली तौर पे हुआ है इस वक्त तुर्की के वज़ीर ख़ारजा का ईरान से, और उन्होंने कहा है कि हम चूँकि नाटो के इत्तेहादी हैं तो आपसे हम ये कहेंगे कि हमारे चूँकि एयर स्पेस इस्तेमाल नहीं हो रही आप पर हमला करने के लिए, तो आप हमारे खिलाफ जो है वो मिसाइल फायर ना करें। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि चूँकि ये ममालिक जिसमें पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्की और ये वो ममालिक हैं जो ईरान को भरपूर सपोर्ट कर रहे हैं। अब जो अटैक हुआ है उस अटैक में तुर्की के बताया जा रहा है कि अमरीकी फौजी अड्डों को निशाना बनाया गया। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ईरान ने पहले भी कहा था कि जितने भी हमारे दोस्त ममालिक हैं, ब्रादर इस्लामी ममालिक हैं, हम उनसे गुजारिश करेंगे कि हमारी आपके साथ ना कोई जंग है, ना हम आपसे लड़ना चाहते हैं, ना ही हम आपके किसी एसेट को निशाना बना रहे हैं। हम अमेरिकन अड्डों को निशाना बनाएंगे क्योंकि हमारे ऊपर अटैक जो है वो अमेरिका कर रहा है। तो नाज़रीन अब जो सूरत हाल बनी हुई है, जिस तरह से आपने देखा कतर के अंदर, यूएई के अंदर, बहरीन के अंदर, और इसी तरह से इराक में, उर्दन में, जहाँ जहाँ से भी अटैक हो रहे थे उन तमाम अड्डों को जो ईरान है उसने निशाना बनाया। अब तुर्की ने बज़ाहिर तो कहा है कि ये वार्निंग है, लेकिन अगर और मिसाइल फायर होते हैं तो डेफिनेटली जो नाटो है उसका जो आर्टिकल 5 है उसके तहत वो सारे के सारे एक पे हमला, सब पे हमला कंसीडर किया जाएगा, और फिर ईरान के खिलाफ कार्रवाई में नाटो भी उतर सकता है। तो यही मेरे ख्याल में अमेरिका और इसराइल चाहेंगे कि हमारी जंग जो है वो उसमें हम ज़रा
اپنا نقصان کم سے کم کریں اور یہ ممالک جو ہیں ان کو ہم آگے کر دیں۔ اب اس چیز کو ترکی بھی اچھی طرح سے سمجھتا ہے، تو ترکی نے ایران کو اس لیے وارن کیا ہے۔ دوسری طرف ہم آپ کو یہ بتاتے چلے ناظرین کہ اس وقت جو سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ ممکنہ طور پہ یہ جو اٹیکس ہیں وہ ایران کی جانب سے نہ کیے گئے ہوں، جس کا الزام ایران کے اوپر لگایا جا رہا ہے۔ بہرحال اس وقت جنگی ماحول کے اندر کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور ایران کے خلاف اس وقت امریکہ جو ہے وہ پورا ایک ماحول بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ دوسری طرف ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے کہ ہم نے آپ کو خبر دی تھی کہ ایران کا ایک جو بحری جہاز ہے آرس ڈینا جو ہے وہ یہ ناظرین بیسیکلی ایک جو شپ ریویو ہے اس کا ایک ایونٹ تھا بھارت کے اندر، تو اس میں شرکت کے لیے یہ گیا ہوا تھا، اور ابھی یہ واپس جا رہا تھا۔ تو واپس آتے ہوئے یہ ابھی انڈیا کے جو پانی ہے، انڈیا کی جو کوسٹل ایریا ہے اس کے اندر موجود تھا کہ جب امریکی بحریہ نے، امریکی جو ان کی سب میرین ہے، اس نے میزائل داغا اور اس کو تباہ کیا۔ اور ناظرین انتہائی شرم سے ڈوب مرنے کا مقام بھارت کے لیے کہ بھارتی نیوی جو ہے وہ سامنے موجود رہی، اور اس پہ تقریباً 178 کے قریب افراد جو ہے وہ سوار تھے، جس میں سے 78 افراد کو آگے بڑھ کر جو انڈین اوشن ہے وہاں پہ جو سری لنکا کی نیوی ہے اس نے 78 افراد کو ریسکیو کیا، جبکہ 100 افراد شہید ہو چکے ہیں، اور 100 افراد جو ہیں وہ انڈین نیوی کے سامنے یہ سمندر میں مسپلیس ہوئے، لیکن انڈین نیوی کی جانب سے کوئی بھی اقدام نہیں اٹھایا گیا۔ یہ کسی بھی ملک کی نیوی کے لیے ڈوب مرنے کا مقام، پہلے تو آپ کے کوسٹل ایریا کے اندر، آپ کی جو سمندری حدود ہے اس کے اندر اٹیک جو ہے وہ بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی، اور پھر اس کے بعد آپ نے ایران کو یوں لگتا ہے کہ جیسے سوچے سمجھے منصوبے کے تحت وہاں پہ مروایا، اور ایرانی جنگی بحری بیڑا جو ہے یہ آرس ڈینا، یہ ناظرین سمندر میں ڈوب چکا ہے، اور اس میں 100 افراد شہید ہوئے ہیں، لاپتہ ہیں بڑی تعداد، اور 78 کو ریسکیو کیا گیا، وہ بھی سری لنکا کی جانب سے۔ تو یہ ناظرین اس وقت خبریں آ رہی ہیں۔ اس کے بعد ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے ناظرین کہ امریکہ کو جو جنگی نقصان ہو رہا ہے وہ تو ہو ہی رہا ہے، وہ بھی بلینز آف ڈالرز کے اندر ہے، یعنی $1 بلین کا تو ان کا جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، جو ریڈار سسٹم ہے قطر کے اندر، جو پورے مشرق وسطیٰ کو دیکھتا تھا، وہ تباہ کیا گیا ہے، جبکہ جنگی طیارے جو ہیں جس میں F-35 بھی ہے، F-15 بھی ہے، 7 سے زیادہ جنگی طیارے تباہ ہو گئے، اور باقی بھی نقصان بہت زیادہ ہے، یعنی جو انٹرسیپٹرز ان کو فائر کرنے پڑتے ہیں ایرانی سستے ڈرونز کو گرانے کے لیے، وہ الگ سے ہے۔ لیکن ناظرین اب جو عالمی جو مارکیٹ ہے وہ اس وقت خطرے کی گھنٹیاں امریکہ کے لیے بجا رہی ہے ناظرین۔ تقریباً سٹاک مارکیٹ میں سے جو سرمایہ ہے وہ نکالنا شروع کر دیا عالمی سرمایہ کاروں نے، اور امریکن سٹاک مارکیٹ جو ہے وہ کریش کر گئی، تقریباً $1.5 ٹریلین نکال لیا ہے انہوں نے جو انویسٹرز ہیں، اور یہ ایک بہت بڑا جھٹکا امریکہ کے لیے ہے۔ یعنی آپ مجموعی طور پہ اس کو بھی جنگی نقصان کے اندر ہی شامل کریں جو نقصان ہونا ہے، ابھی باقی نقصان تو الگ ہے لیکن یہ والا نقصان جو ہے بہت زیادہ ہے۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر جو ہے وہ شیئر کرتے چلیں۔ اس وقت امریکن پارلیمنٹ کے اندر جو ہے وہ بل پیش کیا جا رہا ہے، جس میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے جنگی اختیارات جو ہیں ان کو محدود کرنے کی جو ہے وہ ریکویسٹ کی گئی ہے، اور اس میں وہ بل پیش کیا جا رہا ہے کہ اب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس اختیارات نہیں ہوں گے جنگ کرنے کی، جس طرح سے آزادانہ طور پہ وہ صدارتی اختیارات استعمال کرتے ہوئے کسی بھی ملک کے اوپر چڑھ دوڑتے ہیں، تو اب جو ہے ایسا نہیں ہوگا، بلکہ اب جو پراپر پرمیشن ہے وہ لی جائے گی، اور اس کے بعد ہی کہیں پہ کسی ملک کے اوپر اٹیک کرنا ہے تو کیا جا سکے گا۔ تو ناظرین یہ ایک بڑا جھٹکا، اور دوسرا جو پارلیمنٹ ہے اس کا یعنی عدم اعتماد بھی آپ کہہ لیں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر، کہ وہ جس طرح سے اس وقت امریکہ کو ایک بڑی مصیبت میں اس نے مبتلا کر دیا ہے، اس پر لوگ اب خوش نہیں ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔